बात याद रखिएगा, अल्लाह हमेशा लोगों को आपके सामने जाहिर करेगा। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो खुद को कितनी अच्छी तरह से छुपाते हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो कितनी कोशिश करते हैं और अपनी असली तवज्जो पर पर्दा डालते हैं। अल्लाह सब जानने वाला है। वो हमेशा आपके सामने उनके इरादों को जाहिर करेगा। जब आप किसी मुश्किल वक्त, मुश्किल सूरत हाल से गुजर रहे होंगे तो अल्लाह आपको हमेशा लोगों के असली चेहरे दिखा देगा। यकीन करें, अल्लाह आपकी आंखों के सामने जो कुछ जाहिर करेगा उस पर आप हैरान रह जाएंगे। वो लोग जिनके बारे में आपको लगता है कि वो ज़िंदगी के हर मुश्किल वक्त में आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, वो आपको अपनी ज़िंदगी से ऐसे बाहर निकाल देंगे जैसे आप कभी थे ही नहीं। वो लोग जिन्हें आपकी मदद करनी चाहिए थी, जिन्हें आपका साथ देना चाहिए था, जो बहुत दावे करते थे, झूठी बातें करते थे, अल्लाह उनके असली रंग आपके सामने लेकर आएगा। कभी भी ये ना भूलें कि आपके साथ कौन था और कौन नहीं था। अल्लाह ने आपको एक वजह के लिए ही उनके असल रंग दिखाए। ये भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है जो अल्लाह झूठे और बुरे लोगों को आपकी ज़िंदगी से निकालता है और एक दिन आप अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे। हमें अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हमें ऐसे लोगों से दूर ही रखे जो हमारा बुरा चाहते हैं और जो हमारे लिए बेहतर नहीं है। अल्लाह आपको 1000 टुकड़ों में तोड़ेगा ताकि आपको ये एहसास हो सके कि आप कितने मजबूत हैं। वो आपकी ज़िंदगी में आजमाइशें और मुश्किलात लाएगा सिर्फ ये बताने के लिए कि आपको किस तरह दर्द और परेशानियों का मुकाबला करना है। मुझे लगता है हम जिस तकलीफ़ और मुश्किल वक्त से गुजर रहे होते हैं उसके बारे में सोचने का ये एक बहुत ही खूबसूरत तरीका है कि वो किसी इंसान पर इतना बोझ नहीं डालता जो वो बर्दाश्त न कर सके। यानी आप उस तकलीफ़ को बर्दाश्त करने की ताकत रखते हैं, इसीलिए वो आपको आजमाइश में डालता है ताकि आप और भी ज़्यादा मजबूत हो सकें और अल्लाह के मज़ीद करीब जा सकें। अगर अल्लाह का हुक्म ना हो तो इंसान फरियाद कर सकता ही नहीं। यानी दुआ में हाथ उठाने वाले आप नहीं हैं बल्कि वो अल्लाह है जो आपको खुद तक लाया है, वो आपको दुआओं तक लाया है। कभी सोचा है कि फ़लाँ चीज़ की चाहत से पहले भी क्या आप अल्लाह के पास इसी तरह जाते थे, हर रोज़ रोते तड़पते गिड़गिड़ाते? क्या पहले भी उसे इसी तरह से मनाते थे सुबह और शाम? अगर नहीं तो जवाब बहुत सीधा और आसान है। अल्लाह आपके और अपने दरमियान मुलाकात के बहाने बना रहा है ताकि आप उससे मिलने जाएं, चाहे कोई भी आस दिल में लिए, क्योंकि वो तो आपका अपनी तरफ आना देखता है, फिर चाहे गर्ज कोई भी हो, कैसी भी हो, जैसी भी हो। आपको बहुत से मुख्तलिफ तरीक़ों से आजमाया जाएगा, उन तरीक़ों से जिनका आप कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकेंगे। आप आजमाइशों और मुश्किलात से गुजरेंगे। ये सबसे मुश्किल चीज़ होगी जिसका सामना आपको करना पड़ेगा। आप खुद को कमज़ोर महसूस करेंगे, आप हार मानना चाहेंगे, तकलीफ़ महसूस करेंगे, आपको हर चीज़ धोखा लगेगी, आपको कभी कभी कोई रास्ता नज़र नहीं आएगा। और उस वक्त सिर्फ एक ऐसी सबसे अहम चीज़ है जिसको आप सीख लेंगे, यहाँ तक कि वो लोग भी जिनके पास सब्र नहीं है, ये आपके अंदर बढ़ता जाएगा और आपको अपनी पूरी सलाहियतों को बढ़ने देना है।
آپ یہ سیکھیں گے کہ صبر ایک ایسی چیز ہے جسے آپ کو حاصل کرنا ہی پڑے گا۔ اس کے بغیر آپ ٹکڑوں میں پڑ جائیں گے، ٹوٹ جائیں گے۔ صبر آپ کو جینا سکھا دے گا، آپ کو ہر قسم کا وقت قبول کرنا سکھا دے گا، پھر چاہے وہ اچھا ہو یا برا۔ صبر آپ کو اس دنیا میں جینا سکھا دے گا، آپ کو اپنے رب کے فیصلوں کے آگے سر جھکانا سکھا دے گا۔ بس پھر صبر کرو اور دعا کرنا کبھی مت چھوڑو، پھر دیکھو تم اپنی دعاؤں سے وہ بھی پالو گے جو تمہارا نہیں۔ اور اگر یقین رکھتے ہو تو حالات سے نا امید مت ہو، کیونکہ معجزے یقین والوں کے لیے ہوتے ہیں اور معجزے روز ہوتے ہیں۔ تو پھر ڈرو مت، تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ دعائیں اچانک سے قبول ہونے لگیں تو سمجھو معجزہ ہے۔ سجدوں میں بہے آنسوؤں سے جو کھلا یہی وہ دروازہ ہے۔ تمہارا رب جانتا ہے اب تم صبر کرتے کرتے تھکنے لگے ہو، مگر وہ تمہیں بے حساب نوازنا چاہتا ہے۔ سمجھ لو کچھ ہی دوری ہے، تم منزل کے پاس ہی ہو۔ نایاب شے لینے کے لیے وقت درکار ہوتا ہے۔ صبر کے ساتھ ساتھ شکر کو بھی اپنائے رکھو، وعدے کا وقت قریب آ گیا ہے۔ جس رب نے دو جہاں سمیٹ رکھے ہیں وہ تمہیں بھی ہمیشہ بکھرا رہنے نہیں دے گا۔ جس امید سے تم نے دعا مانگی تھی اب قبولیت کا وقت ختم ہونے کو ہے۔ تمہارے ہر آنسوؤں کو اب وہ کچھ ہی وقت میں مسکراہٹوں میں بدل دے گا۔ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، وہ پہلے ڈھیل دیتا جاتا ہے اور جب رسی کو کھینچتا ہے تو انسان منہ کے بل آ کر گرتا ہے، اور پھر کائنات کی کوئی شے اسے اٹھا نہیں سکتی۔ وہ تمہارے ساتھ ظلم کر کے سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں نا، وہ آج نہیں تو کل مکافات عمل کا مزہ ضرور چکھیں گے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 7 طرح کے لوگ وہ ہیں جنہیں اللہ تعالی اپنے سائے میں پناہ دے گا۔ ان میں ایک وہ شخص بھی ہے جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا تو اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ دعائیں جب قبولیت کے لیے اللہ کے روبرو ترتیب سے کھڑی ہوتی ہیں تو تہجد کی دعائیں سب سے پہلی صف میں ہوتی ہیں، وہ صف جسے اللہ نے سب سے پہلے اپنے کن سے نوازنا ہوتا ہے۔ تم دیکھنا وہ کن کہے گا اور تمہارے سارے زخم بھر جائیں گے، تمہیں تمہاری چاہت عطا کر دی جائے گی۔ تم بس اللہ سے دعا مانگتے رہو۔ یقین رکھو جس نے مقدر لکھا ہے وہ اسے بدل بھی سکتا ہے۔ دعاؤں کے جواب بھلے فوراً نہ ملے، مگر توکل رکھو گے تو دعاؤں کے جواب ضرور ملیں گے۔ وہ تمہارے ساتھ ہونے والی ہر زیادتی کو دیکھ رہا ہے، تمہارے ہر دکھ ہر تکلیف سے واقف ہے، اور وہ انصاف والا اور تم سے محبت کرنے والا بھی تو ہے۔ بس اپنے حالات اسی کے حوالے کر دو اور پھر بے فکر ہو جاؤ۔